बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। मैं हूं यासिर, आपका होस्ट और आपका दोस्त। उम्मीद करता हूं आप सब खैर आफियत से होंगे। आज दो बड़ी ही अहम तरीन और दिलचस्प डेवलपमेंट्स जो कि सुप्रीम कोर्ट के हवाले से और एक जो DGISPR की तरफ से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है उस हवाले से आपसे तफसीली डिस्कस करूंगा। और इसके साथ साथ इमरान खान साहब को आज नैब में तलब किया गया था, उनके हवाले से, उनकी पेशी के हवाले से जो मामला है उसको भी डिस्कस करूँगा। और गुज़िश्ता रात जो इमरान खान साहब ने अपने खिताब में अहम तरीन बातें कही हैं उसके हवाले से तफसीली गुफ्तगू करूँगा। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहले पहुँच सके। जैसा कि आपको मालूम है कि इस वक्त मिलिट्री कोर्ट्स में जो ट्रायल है उसके हवाले से एक सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है जिसमें मल्टीपल पिटिशनर्स ऑलरेडी मौजूद हैं। और सुप्रीम कोर्ट इसको जो है उन्होंने कहा था कि हम इस मामले को मंगल तक निपटा देंगे, इस पर फैसला देंगे, क्योंकि आगे जो है वो छुट्टियां आ रही हैं। मैंने गुज़िश्ता रोज़ अपने वीडियो में पैगाम में ये भी बताया था कि अब जो गवर्नमेंट अपने वकला को मैदान में उतार रही है वो इस मामले को डिले करने की कोशिश करेंगे, ऐसा मौक़िफ़ अपनाएंगे कि ये जो मामला है वो डिले हो। और आज ये बात बिल्कुल दुरुस्त साबित हुई और हुकूमत की तरफ से जो वकला जिसमें फ़रूग नसीम साहब और इरफान कादर और शाह खबर साहब थे, उन्होंने मौक़िफ़ अपनाया कि को इस बेंच पर एतराज़ है। इसमें जो एक जज हैं वो एक पिटिशनर के जो हैं रिश्तेदार हैं, इस वजह से उनको इस बेंच पर एतराज़ है। उन्होंने मंसूर शाह साहब के बारे में कहा कि हमें उनके बेंच में होने से एतराज़ है क्योंकि वो जस्टिस एस ख्वाजा के जो हैं रिलेटिव हैं। इससे पहले जब 9 रुकनी बेंच टूटा तो 7 रुकनी बेंच ने जब समाअत शुरू की तो जस्टिस मंसूर शाह ने बाकायदा तौर पर पूछा कि मेरे इस बेंच में शामिल होने से किसी को कोई एतराज़ तो नहीं है, क्योंकि इस मामले में जो एक पिटिशनर हैं वो मेरे रिश्तेदार हैं। उस पर अटॉर्नी जनरल और तमाम फ्रीकैन ने बाकायदा तौर पर कहा कि हमें कोई एतराज़ नहीं है। और उस पर अगले रोज़ भी फिर बाकायदा तौर पर समाअत हुई, लेकिन कोई भी जो है एतराज़ नहीं उठाया गया। लेकिन आज जैसे ही समाअत शुरू हुई तो वकला ने कहा कि हमारे एतराज़ात हैं और उन्होंने जस्टिस मंसूर साहब पर जो है वो एतराज़ उठाया, जिसके बाद बाकायदा तौर पर ये बेंच टूट गया। और जस्टिस मंसूर जो हैं उन्होंने अलहदगी इख्तियार की। उन्होंने कहा कि अगर मुझ पर कोई अदम एतमाद करता है तो मैं उस बेंच में नहीं बैठता। ये कहकर वो बेंच से उठ के, लेकिन उसके बाद जब अटॉर्नी जनरल ने कहा कि हमें बेंच से एतराज़ है तो चीफ जस्टिस ने इस बात को आड़े हाथों लेकर ये कहा कि हुकूमत क्या चाहती है, आप क्या तसादम चाहते हैं? हुकूमत डिलेइंग टैक्टिक्स यूज़ कर रही है। आप चाहते हैं कि आपके मुताबिक अगर बेंचेस बने तो ऐसा नहीं हो सकता, किसी की राय या किसी की मर्ज़ी के मुताबिक जो हैं वो बेंचेस नहीं बन सकते। और उन्होंने एक ब्रेक ली और कहा कि हम इस पर हतमी फ़ैसला जो है वो करके कुछ देर तक समाअत शुरू करेंगे। और फिर जो है 6 रुकनी बेंच ने दोबारा से समाअत शुरू की। और इसमें जो है अहम तरीन एक डेवलपमेंट जस्टिस आयशा मलिक की तरफ से हुई। उन्होंने कहा कि अगर जो कोर कमांडर हाउस है वो कोई फौजी तंसीब नहीं है तो फिर मिलिट्री ट्रायल्स का जो है वो सवाल ही पैदा नहीं होता। और इसके साथ साथ जितने भी जजेस ने अपने मौक़िफ़ दिए उसमें यही साबित हो रहा है कि इस वक्त जो फ़ैसला है वो हुकूमत के ख़िलाफ़ ही जाएगा। आज उन्होंने इस मामले को डिले करने की कोशिश की। इससे पहले भी उन्होंने बाकायदा तौर पर असम्बली में और इसके साथ TV चैनल्स पर बड़ी शदीद किस्म की एक कैंपेन चलाने की कोशिश की। जब फ़ायज़ा ने इस बेंच से अलहदगी का इजहार किया, उसमें जब कामयाबी नहीं मिली तो आज फिर इन्होंने यही तरीक़ाकार अपनाया और आज बाकायदा तौर पर इस पर चीफ जस्टिस ने जो है इजहार नाराज़गी इख्तियार किया। और उन्होंने कहा कि हम जो है वो नरमी बरत रहे हैं और
جو ہے وہ تحمل سے کام لے رہے ہیں، کیونکہ جو آلریڈی توہین عدالت کا معاملہ ہے اس پر ہمیں ابھی تک سزائیں نہیں سنائی، اور ہم جو ہے وہ تحمل کا مظاہرہ کریں۔ ان کا جو اشارہ تھا وہ 14 مئی کے الیکشن والے جو فیصلے کا جو حکومت نے نہیں مانا اس کے متعلق تھا، اور اس وقت انہوں نے کہا ایک اہم ترین جو ڈیولپمنٹ اس وقت جو گورنمنٹ ایک چکر چلانے کی کوشش کر رہی ہے وہ یہی ہے کہ 2 ججز آلریڈی الگ ہو چکے ہیں۔ آج ایک جج پر اعتراض کر دیا، اور اس طرح 3 جج جو ہیں وہ اس بینچ سے نکل چکے ہیں۔ اب اگر جو موجودہ بینچ ہے ان 6 میں سے 2 اراکین کا بھی فیصلہ اگر ان کے حق میں آتا ہے تو پھر سے یہ نمبر گیم کرنے کی کوشش کریں گے کہ 9 رکنی بینچ تھا اس سے 3 الگ ہو گئے، 2 نے حق میں فیصلہ دیا، اور یہ فیصلہ 5-4 میں سے آیا ہے۔ اور اس بات کو چیف جسٹس صاحب نے باقاعدہ طور پر بانتے ہوئے بھی یہ بات بھی کہی کہ آپ جو ہے نمبر گیم میں لوگوں کو الجھا رہے ہیں، لیکن یہاں پر جو بات ہے وہ آئین اور قانون کی ہے، جو فیصلہ ہے وہ آئین اور قانون کے مطابق ہوگا۔ اس سارے معاملے کے اندر جو ججز ہیں انہوں نے جو حکومتی بیانیہ ہے اس کو آڑے ہاتھوں لیا ہے۔ اس سے پہلے چیف جسٹس صاحب نے ایک اٹارنی جنرل سے سوال پوچھا کہ کیا کسی کے ابھی تک جو ہیں ملٹری کورٹس میں ٹرائل شروع ہوئے ہیں، جس پر اٹارنی جنرل نے جواب دیا کہ ابھی تک جو ہے وہ کسی بھی شخصیت کا جو ہے وہ معاملہ ملٹری کورٹس میں نہیں گیا، کوئی بھی ٹرائل نہیں شروع ہوا۔ تو اس پر جو ہے چیف جسٹس صاحب نے اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں امید ہے کہ جب تک سپریم کورٹ سے یہ فیصلہ نہیں آ جاتا تو یہ معاملہ جو ہے اس میں کسی بھی شخصیت کے جو ہے ملٹری ٹرائلز نہیں ہوں گے۔ لیکن اس کے بعد آج جو ایک پریس کانفرنس جس کا کہا جا رہا تھا کہ یہ بڑی دھماکہ خیز پریس کانفرنس ہوگی، گزشتہ میں نے اپنی ویڈیو میں بھی آپ کو بتایا تھا، تو یہ باقاعدہ طور پر میں نے یہ بھی بتایا تھا کہ یہ ڈی جی آئی ایس پی آر اور آئی ایس آئی کی طرف سے ہو سکتی ہے، لیکن آج یہ ڈی جی آئی ایس پی آر کے جو میجر جنرل صاحب ہیں احمد شریف صاحب، ان کی طرف سے باقاعدہ طور پر یہ پریس کانفرنس کی گئی۔ اس میں پہلے ہی کہا جا رہا تھا کہ کچھ حقائق دکھائے جائیں گے، لیکن ایسا اس میں کوئی بھی ایسے حقائق سے پردہ نہیں اٹھایا گیا، صرف جو ہے وہ وربل کنورسیشن ہوئی۔ لیکن اس میں جو ویڈیو پیغامات چلائے وہ شہداء کے فیملیز کے جو آلریڈی بھی آپ ٹی وی پر وقتاً فوقتاً دیکھ چکے ہیں، انہی جو ہے بیانوں کو دوبارہ سے ریپیٹ چلایا گیا، اور کچھ نئے بیان ان کی فیملیز کے ایڈ کیے گئے، جس میں انہوں نے جو ہے ان کے 9 مئی کے واقعے کے جو کردار ہیں ان پر جو ہے ان کو سزا کا مطالبہ کیا، اور انہوں نے کہا کہ یہ پاکستان کی سالمیت کے خلاف ہے۔ اس کے بعد انہوں نے بتایا کہ جو اس وقت ملٹری ٹرائلز ہیں اس میں ملٹری پرسنل کے خلاف جو ہے ان ٹرائلز کا باقاعدہ طور پر آغاز ہو چکا ہے۔ اس میں 102 ملزمان کے خلاف جو ہیں وہ ٹرائلز چل رہے ہیں، جس میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ ایک 3 اسٹار جو لیفٹیننٹ جنرل ہیں ان کو عہدے سے برطرف کر دیا گیا ہے، اور 2 جو ہیں وہ 2 اسٹار جو میجر جنرلز ہیں ان کو بھی عہدے سے فارغ کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے انہوں نے بریگیڈیئرز کی تعداد بھی بتائی اور جنرلز کی تعداد بھی بتائی کہ کتنے جو لوگ ہیں وہ انوالو تھے، اور ان کے خلاف جو ہے اس وقت ٹرائل چل رہا ہے۔ ان تمام طرح حقائق سے پردہ اٹھایا، اور ان کا جو بیانیہ تھا وہ صرف اور صرف یہ تھا کہ ہم جو ہے اپنے محکمے سے سٹارٹ ہوئے ہیں، اور دوسرے لوگوں کے خلاف بھی جو ہے اس کے باقاعدہ طور پر جو ہے پروسیڈنگز ہوں گی۔ لیکن انہوں نے بتایا کہ ابھی تک جو ہے 102 لوگوں کے خلاف جو ٹرائل ہے اور مکمل ہو چکے ہیں ان کے جو تحقیقات، اور اس معاملے میں انہوں نے بتایا کہ جو ناقابل تردید شواہد موجود ہیں جن کے خلاف جو ٹرائلز ہو رہے ہیں۔ اس پر جب انہوں نے سوالوں کا وقت آیا تو انہوں نے بتایا کہ ایک صحافی کے سوال پر کہ اگر یہ پلانز پہلے سے تیار تھے تو 9 مئی کے روز جو سیکیورٹی تھی، چاہے وہ آرمی کی تھی، پولیس کی تھی، رینجرز تھی، یا پھر جو تھے کور کمانڈرز وغیرہ تھے، جتنے بھی تھے وہ سارے
اس وقت کہاں تھے. لوگوں کو نارملی روٹین میں وہاں کی ایکسیس نہیں ہوتی, لیکن 9 مئی میں دیکھا گیا کہ کسی کو بھی وہاں پہ روکا نہیں گیا. تو انہوں نے اس کا ملبہ بھی جو ہے وہ اپنے آفیسر پر ڈال دیا. انہوں نے کہا کہ جو لوگ اس میں ملوث تھے, جنہوں نے اپنی ڈیوٹیز کو سر انجام نہیں دیا, جتنا بڑا عہدہ ہوتا ہے اتنی بڑی جو ذمہ داری ہوتی ہے, ان کے ٹرائلز ہو رہے ہیں, اور اس کے بھی جو ذمہ داران ہیں ان کے خلاف جو ہے ٹرائل اس وقت چل رہے ہیں, اور ان کو جو ہے وہ سزائیں, سخت سے سخت سزائیں دی جائیں گی. اور آج ان کے ایک اس بیانیے نے کہ اس وقت جو ملٹری کورٹس میں ٹرائل ہو رہے ہیں, جو اٹارنی جنرل نے موقف اپنایا تھا کہ کسی کا ابھی ملٹری ٹرائل نہیں ہوا, اس بات کی بھی تردید کر دی, کیونکہ یہ آلریڈی جو ہے ٹرائلز شروع ہو چکے ہیں. اس سارے بیانیے میں اور جب سوالات پوچھے گئے کہ اس کے ماسٹر مائنڈ کون ہیں, تو انہوں نے واضح طور پر جو ہے وہ کسی کا نام لینے سے گریز کیا, اور ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ وہی لوگ ہیں جو ایک کچھ وقت سے ہماری فوج کے خلاف جو ہے ایک بیانیہ بنا رہے تھے, اور باقاعدہ طور پر لوگوں کو اکسا رہے تھے کہ وہ اس سارے معاملے میں فوج پر جو ہیں وہ حملہ آور ہوں. وہی اس کے ماسٹر مائنڈ ہیں, لیکن انہوں نے کسی کا نام بھی نہیں لیا. اور انہوں نے یہ بھی پھر سے کہا کہ جو دشمن پچھلے 75 سالوں میں نہیں کر سکا, وہ مٹھی بھر جو شرپسند عناصر تھے انہوں نے کر دکھایا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایک سیاسی جماعت کی طرف بھی اشارہ کیا. ان کا جو اس ساری پریس کانفرنس کا نچوڑ تھا, اور جو ان سے سوالات کے جوابات کا جو سیشن ہوا, اس میں تمام تر معاملات میں جو ہے وہ کسی بھی بات کا کوئی خاطر خواہ جواب نہیں دے سکے, کسی ماسٹر مائنڈ کا نام نہیں بتا سکے, کوئی ثبوت نہیں پیش کر سکے. اور یہ ان کی جو پریس کانفرنس ہے اس سے تاثر یہی جاتا ہے کہ یہ جو معاملہ تھا وہ پری پلان تھا, اور اس میں ہو سکتا ہے کہ وہ خود بھی جانتے ہیں کہ یہ معاملہ ایک پلان کے تحت کیا گیا, اور انہوں نے کسی بھی قسم کا جو خاطر خواہ جواب تھا وہ نہیں دیا. وہ باتوں کو صرف الفاظ کا جو گورکھ دھندا کرتے رہے, لیکن جو ہے اس میں کوئی واضح سٹانس نہیں لیا گیا. اس ساری جو پریس کانفرنس تھی اس کا نچوڑ صرف اور صرف تحریک انصاف کو جو ہے وہ ملٹری کورٹس کے دائرے میں لانا ہے, اور ان لوگوں کے خلاف ٹرائل چلا کر ان کو سزائیں دینا, اور ان کو جو ہے وہ مائنس کرنے کا مقصد ہے. اور ایک اہم جو بات میں کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ احمد شریف صاحب کی طرف سے بار بار یہ کہا گیا کہ ہم اپنی عوام کی بھرپور مدد اور سپورٹ سے تمام تر عناصر کو جو ہے وہ ختم کر دیں گے. ہمارے ساتھ عوام کی طاقت ہے, اور جو لوگ عوام اور فوج کو لڑانا چاہتے تھے وہ بری طرح سے ناکام ہوئے ہیں. عوام پہلے بھی ہماری فوج کے ساتھ کھڑی تھی اور آج بھی کھڑی ہے, اور اسی معاملے میں انہوں نے فوج کی جو قربانیاں ہیں وہ بھی بتائی. لیکن اس سارے معاملے میں جو حیران کن بات یہ ہے کہ ان شخصیات کے پاس جو کیلکولیشنز ہیں, سرویز ہیں, وہ نہ جانے کہاں سے آتے ہیں. میں جو ان کی کانفرنس تھی باقاعدہ طور پر اس کو خود میں نے لائیو دیکھا, ڈفرینٹ چینلز پر میں نے ٹیون کیا, اور جو نیچے کمنٹ سیکشن ہوتا ہے اس میں اگر آپ جا کر دیکھیں جتنی بھی اپلوڈز ہوئی ہیں جس پر کمنٹس اویلیبل ہیں, وہاں پر دیکھیں کہ 90% سے زیادہ لوگوں نے آرمی کے خلاف جو ہے وہ باتیں کی ہیں, اور باقاعدہ طور پر آرمی کو ہی 9 مئی کے واقعے کا ماسٹر مائنڈ کہا ہے, اور یہ بھی الزامات عائد کیے ہیں کہ آرمی براہ راست جو ہے وہ سیاست میں ملوث ہے, اور جتنا 75 سالوں میں اس ملک کو نقصان پہنچا ہے اس میں سب سے بڑا کردار جو ہے وہ فوج کا ہے. اس طرح کے جو کمنٹس تھے وہ لوگوں کی طرف سے آ رہے تھے, اور جن لوگوں کے دوسرے کمنٹس تھے اس میں جو ہے 90% لوگوں نے عمران خان صاحب کی فیور میں جو ہے وہ کمنٹس کیے ہوئے تھے. عمران خان زندہ باد, عمران خان گریٹ لیڈر, اس طرح کے جو تھے کمنٹس کیے گئے تھے.
तो मुझे इस बात पर हैरत होती है कि जो ये हाई प्रोफाइल प्रोफेशनल्स हैं, नून लीग के लोग हैं, इस्टेब्लिशमेंट के लोग हैं, ये बार बार ये कहते हैं कि अवामी ताकत का सरचश्मा जो है वो हमारे साथ है। तो न जाने इनके पास कहाँ से जो है वो सर्वेज आते हैं जो बिल्कुल ग्राउंड रियलिटी के अगेंस्ट हैं। वो देखा जाए तो ऐसा कोई भी जो मामला है वो ग्राउंड रियलिटी पर मौजूद नहीं है। लोग इस वक्त शदीद तरीन गुस्से की हालत में हैं और अब इस वक्त जो है लोग अपने अदारों पर भी एतमाद करने के लिए तैयार नहीं हैं। इस वक्त जो है इमरान खान साहब के साथ अवामी ताकत का सरचश्मा खड़ा है। देखना ये होगा कि क्या मामलात होते हैं। एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि जब उनसे सवाल पूछा गया कि इमरान खान साहब आप लोगों से जो है डायलॉग्स का बार बार कहते हैं तो आप लोग क्यों नहीं करते, तो उन्होंने कहा कि जो 15 मई का फॉर्मेशन कमांडर की मीटिंग थी उसमें बाकायदा तौर पर ये कह दिया गया था कि जो सियासी लीडरान हैं वो एक फोरम पर इकट्ठे हों और तमाम तर मसाइल का जो हल है वो खुद निकालें। उन्होंने ये तासर देने की कोशिश की कि जो है आर्मी उसका सियासत में कोई किरदार नहीं है, वो सियासत में इन्वॉल्वमेंट नहीं होना चाहते, इन्वॉल्व नहीं होना चाहते। तो इस तरह का तासर देने की कोशिश की गई। लेकिन ये अब 2023 है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का दौर है, इंटरनेट का दौर है, टेक्नोलॉजी का दौर है, दुनिया फास्ट हो चुकी है, लोग मामलात को समझना शुरू हो गए हैं। लोग तमाम तर जो है वो मामलात को बहुत अच्छे तरीके से समझते हैं कि इसके पीछे कौन खड़ा है। और ये बाकायदा तौर पर उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस अगर आप इंटरनेट पर सर्च करेंगे तो जो कमेंट सेक्शन है उसमें देख लेंगे कि लोगों की अब जो राय है वो क्या है। इसके साथ साथ एक अहम तरीन जो डेवलपमेंट हुई आज बुशरा बीबी और इमरान खान साहब की नैब में तलबी थी, जिस पर उनको आज फिर से दोबारा 4 जुलाई तक जो ज़मानतें ग्रांट कर दी गई हैं। और अब जो कहा यह जा रहा था कि इमरान खान साहब को शायद ईद से पहले गिरफ्तार कर लिया जाए, ये मामला अब कटाई का शिकार हो रहा है। हो सकता है कि अब ये जो मामलात हैं वो ईद के बाद हों, क्योंकि शायद जो ताकतवर हल्के और हुकूमत है वो ये देखना चाहती है कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद अवामी रद्दअमल क्या आता है और खान साहब की तरफ से क्या रद्दअमल इसमें आता है। तो ये देखना हो, इसलिए ये शायद मामला अब जो है वो पेंडिंग कर दिया गया है और ईद के बाद जो है वो खान साहब को गिरफ्तार किया जाए। और इसके साथ साथ दुबई में अहम तरीन मुलाकातें जारी हैं। जरदारी साहब वहाँ पर पहुँच चुके हैं, बिलावल भुट्टो साहब पहुँच चुके हैं, मरीम नवाज साहब ऑलरेडी वहाँ पर हैं, नवाज शरीफ साहब आ चुके हैं और शहबाज शरीफ साहब भी पहुँच जाएंगे और तमाम तर लोग जो हैं वो वहाँ पर इकट्ठे हो रहे हैं। हमारे मुल्क और हमारे सियासतदानों और हमारे लीडरान का ये आलम है कि इस वक्त हमारी जो आवाम है वो 2 वक्त की रोटी के लिए तगदो कर रही है। इस वक्त 2 वक्त का खाना मुयस्सर नहीं है। लोग यहाँ पर लोड शेडिंग और शदीद गर्मी से जो मर रहे हैं और इसके साथ साथ इस वक्त जो मौसमी सूरत हाल है वो इंतहाई ख़राब होने पर लोगों की जो जानों का ज़िया, आज बारिशों से तकरीबन 16 लोग मर चुके हैं। लेकिन हमारे जो सियासतदान हैं, जो हमारे लीडरान हैं, जो कहते हैं कि हमारा जीना मरना पाकिस्तान के साथ है, वो दुबई में अपने प्लान्स सेट कर रहे हैं, अपनी मीटिंग्स सेट कर रहे हैं। इस मुल्क को जो है इस वक्त ख़जाने खाली होते जा रहे हैं, लेकिन हमारे जो लीडरान हैं वो मीटिंग्स के लिए दुबई तक रवाना हो रहे हैं और बाकायदा प्रोटोकॉल्स के साथ जाया जाता है, प्राइवेट जेट्स लिए जाते हैं, हुकूमती जहाज़ इस्तेमाल होते हैं। इस पर जो सारा खर्च है वो अवाम की जेबों से जाता है, लेकिन उनको इस बात की कोई भी परवाह नहीं है। इवन दो ताकतवर हलकों को भी ये तमाम तर मामला जो हैं वो नज़र आ रहे हैं, लेकिन वो इसकी पूरी तरह से पुष्टपनाही करते हुए नज़र आ रहे हैं। और हमारे हुक्मरान जो है वो इस वक्त वहाँ बैठकर ये डिसाइड कर रहे हैं कि 24 करोड़ अवाम का जो है वो हुक्मरान आने वाले वक्त में कौन बनेगा, किसको कौन सी वजारत मिलेगी, कौन सी सीट किसको देनी है, ये तमाम तर मामलात जो हैं वो डिसाइड कर रहे हैं। और
नवाज शरीफ साहब जो बज़ाहिर तो बीमार हैं, जब उनसे पूछा जाता है कि पाकिस्तान आने का उनका क्या प्लान है, गो के अभी जो है वो चैम गोइयाँ चल रही हैं कि वो जल्द जो है वो अगस्त के अंदर तक जो है अगस्त तक पाकिस्तान आ जाएंगे। लेकिन उसके साथ साथ एक और जो बड़ी ही दिलचस्प बात की गई है वो ये है कि हज से वापसी के बाद दोबारा वो अपने डॉक्टर्स को चेकअप करवाएंगे। अगर उनको हवाई सफ़र की इजाज़त मिली तो फिर वो पाकिस्तान आएंगे। तो ये लोग न जाने किस ज़माने के ये लोग हैं, इनकी सोच कैसी है। क्या वो बरतानिया से जो दुबई आए हैं वो हवाई सफ़र करके नहीं आए, दुबई से वो सऊदीया जब जाएंगे तो हवाई सफ़र करके नहीं जाएंगे, वापस जब आएंगे हवाई सफ़र करके नहीं आएंगे। तो क्या पाकिस्तान के सफ़र के लिए जो है वो डॉक्टर्स की इजाज़त ज़रूरी है? क्या पाकिस्तानी जो हवाई सफ़र है वो इतना ख़तरनाक है कि तबीयत ख़राब हो जाए? ये लोग अभी तक भी जो 70s 80s का ज़माना है वहाँ से नहीं निकले, अपनी रवायती जो सियासत है उससे नहीं निकले। इस वक्त भी ये वही दौर समझ रहे हैं, लेकिन अब जो अवाम है वो जो है इस दौर में काफ़ी हद तक समझदार हो चुकी है। वो इनकी तमाम तर जो तरीक़ाकार हैं, वारदातें हैं, चालाकी हैं, उनको समझती है और इस वक्त ये बुरी तरह से नाकाम हो रहे हैं। लेकिन इन तमाम तर हालात में अल्लाह से दुआ है, अल्लाह ताला हमारा और हमारे इस मुल्क का हामी नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद। अस्सलाम वालेकुम।